अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ समीरा अजीज़ सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूँ समीरा अजीज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की। आपने मुझे कल टैग किया हानिया फेसबुक पर ये कह के कि आप ने मेरा लॉयर इसलिए नहीं लिया क्योंकि आप पाकिस्तान का फ्री लॉयर जो है वो हासिल करना चाहती थी। तो मैंने तो आपको पाकिस्तान का ही लॉयर दिया था, आप उससे मिली भी थी। ज़रा आप इनकी ये वॉइस देख लीजिए जो इन्होंने मुझे की थी जब ये उससे मुलाकात कर रही थी। डियर मैं अभी मिल रही हूँ लॉयर सर और मुझसे ही बैठ के गाड़ी में डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। ठीक है, अगर आप फ्री हो तो फ़ोन करूँ। अब आप देख सकते हैं कि इन्होंने पाकिस्तानी लॉयर से मुलाकात भी की थी, अपने डॉक्यूमेंट्स भी उसको सबमिट करवाए थे और उसने ये कहा था कि इनके पास कोई भी सबूत नहीं है और ये बस ऐसे ही मुंह से बात कर रही हैं और ये किसी भी चीज़ को प्रूफ नहीं कर पा रही हैं। उस लॉयर को भी आप पर शुबा था। फिर आपने उस लॉयर को फ़ोन करके ये कहा कि आपने समीरा के कहने पर मेरी मदद करना बंद कर दी। तो जनाब वो लोग ह्यूमन राइट्स के लॉयर्स हैं, वो मेरे कहने पे आपकी मदद करना बंद नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन मेरे कहने पर उन्होंने आपकी मदद करना शुरू ज़रूर करी थी। मैंने उनको मना नहीं किया कि आप हानिया की मदद ना करें। आपका केस हानिया कोई लॉयर इसलिए नहीं ले रहा था क्योंकि आपके पास जेन्युइन प्रूफ्स नहीं है। जो आप कह रही हो, वो बात आप साबित नहीं कर पा रही हो। और मैं भी आपको सिर्फ देख रही थी, आपको ऑब्जर्व कर रही थी। अभी मैंने तय नहीं किया था कि मैं आपकी मदद करूं या ना करूं, आप सच्ची हो या ना हो, या मैं आपकी मदद कर पाऊंगी भी कि नहीं कर पाऊंगी। लेकिन आपने मेरे नाम का ढिंढोरा पीटना शुरू कर दिया और आपने सब जगह मेरा नाम ले लेके बताना शुरू कर दिया कि समीरा अजीज आप मेरे नाम से किसी को डरा रही थी, या आप मेरे प्रोफाइल को यूज़ करके आप इस बात को, अपने एतमाद को, आप अपनी साख को मजबूत करना चाह रही थी कि ये देखो इंटरनेशनल लोग जो हैं वो मुझ पे यकीन कर रहे हैं और मेरी मदद कर रहे हैं। आपने मेरा प्रोफाइल इस तरह से इस्तेमाल किया है। उसके बाद जाकर जो है आपने मेरा नाम एक्सपोज किया। मैंने आपकी सिर्फ पीछे से मदद करना चाह रही थी और आप झूठ बोलती हो कि मैंने आपको इंटरनेशनल लॉयर जो हैं उनसे मैंने आपकी बात करवाई थी। मैंने आपसे किसी भी इंटरनेशनल लॉयर की बात नहीं करवाई थी। आपने जब मुझे ये कहा था कि पाकिस्तानी लॉयर्स पर आपको भरोसा नहीं है क्योंकि वो बिक जाते हैं, तो इस सूरत में मैंने आपसे कहा था कि आप इस पाकिस्तानी लॉयर को देखिए, अगर इस पर आपको शुबा हुआ तो मैं आपको इंटरनेशनल लॉयर दिलाऊंगी जिनको कोई नहीं खरीद सकता। लेकिन मैंने इस तरह का कोई इंटरनेशनल लॉयर फिलहाल आपको नहीं बताया था, लेकिन हाँ मैं आगे जाके आपको करवाती अगर आपके साथ कोई बुरा करता तो। आप इंटरनेशनल लॉयर का नाम लेके क्या साबित करना चाह रही हैं ये मुझे नहीं मालूम। मुझे आपकी मदद करके कोई ज़ाती फ़ायदा नहीं था सिवाय इसके कि अल्लाह से मुझे थोड़ा अजर मिल जाता। जैसा कि मैंने कहा कि मैं अपनी कामयाबी की ज़कात निकालने पर मेरा यकीन है तो मैं इसलिए ऐसा करती हूँ, ये सच है। और आप अपने ही मसीहाओं को आप जो हो डसती हो, आप सांप हो। और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है जिसने आपकी मदद की आप उनकी आवाज़ें रिकॉर्ड करती हो। आप पाकिस्तान के लोगों को किस तरह गालियाँ बकती हो और उनको लालची कहती हो, वो मैंने आपकी आवाज़ में अपनी पिछली वीडियोज़ में हानिया एक्सपोज़ में रिलीज़ कर दी है आपकी आवाज़ में। सो सब दूध का दूध पानी का पानी। इंटरनेशनल लॉयर की बात सिर्फ उस सिलसिले में हुई थी क्योंकि आप ऐसा चाहती थी। लेकिन आप शायद इंटरनेशनल लॉयर का नाम इसलिए लेना चाह रही हो ताकि आप शायद मुझे एक इंटरनेशनली किसी साजिश का हिस्सा बना सको कि मैं आपको इंटरनेशनल वे में शायद कुछ यूज़ करना चाह रही थी। शर्म आनी चाहिए हानिया, शर्म आनी चाहिए। आप हमारे जैसे लोगों को इस बात पर माइल करती हो कि हम आइंदा किसी की मदद ना करें और आप फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान को भगाती हो। इस तरह तो आप पीपल टू पीपल डिप्लोमेसी को खराब कर रही हो। हम यहाँ के हैं, हम सऊदी अरबिया में रहते हैं, गैर जानिबदार हैं। मैं क्योंकि सपमूदा इंटरनेशनल की वुमेन एंड चिल्ड्रन एम्बेसडर हूँ तो मैं खवातीन की अक्सर मदद करती हूँ। उस जमाने में मैं अपना काम कर रही थी। लेकिन आप मुझे क्या बताना चाह रही हो कि आइंदा मैं पाकिस्तान की तरफ आप मेरा दिल खराब कर रही हो, आप पाकिस्तान का नुकसान कर रही हो। आपने खुद सोशल मीडिया पे अपना मसला ला के इंटरनेशनली अपना मसला फैलाया। आपको पाकिस्तान की इज्जत का ख्याल नहीं था जब आप चीख चीख के इंटरनेट पर पाकिस्तान का नाम खराब कर रही थी। आपने पाकिस्तान की आर्मी को गाली दी, सब सब आया है। आपने पाकिस्तान को गाली दी, आपने इवन पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को, इमरान साहब को गालियां दी, आपने पीटीआई को गालियां दी, पूरी दुनिया ने देखा।
اب آپ جو یہ بات کر رہی ہو کہ میں انٹرنیشنل آپ کو لائر دلا رہی تھی، آپ کس زمن میں جو ہے میرا اور اپنا معاملہ موڑنا چاہتی ہو؟ اتنی بڑی احسان فراموش ہو آپ، شرم آنی چاہیے. آپ پیپل ٹو پیپل ڈپلومیسی کو خراب کرنے والی اور آپ فرینڈز آف پاکستان کو بھگانے والی انسان ہو. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب نے اپنی ایک پوسٹ میں یہ بتایا ہے کہ وہ ہانیہ خان کے خلاف مقدمہ دائر کروا چکے ہیں اور انہوں نے اس کے خلاف ایک ایف آئی آر بھی درج کروائی ہے. تو اب معاملہ جو ہے وہ عدالت اس کا حل کر لے گی، اور مقدمہ دائر کرنے سے پہلے جس طرح 3 دفعہ تنبیہ کی جاتی ہے، وارننگ دی جاتی ہے، ڈاکٹر عامر لیاقت نے وہ کی تھی. اور اس دوران بہت سارے لوگوں نے، خود ہانیہ خان نے، ان کے چیلوں نے اور ہانیہ خان کی فیک آئی ڈیز نے یہ شور و غل مچایا ہوا تھا کہ اگر آپ سچے ہیں تو مقدمہ دائر کروائیں. تو جناب ہانیہ خان، اگر آپ سچی تھیں تو میں نے آپ کو لائرز دیے تھے، لوکل بھی لائر دیے تھے پاکستان کے. تو جناب آپ سچی تھیں تو آپ کیوں بھاگی؟ بتائیے نا. لگاؤ ایڈیٹر لگاؤ، یہ جھوٹی والا گانا لگاؤ، یہیں لگاؤ 7 سیکنڈ کے اندر. جھوٹی تھی میں جھوٹی ہوں، جھوٹی ہی رہوں گی. اور ہانیہ خان، آپ بہت زیادہ پریشانی کی حالت میں بھی ہیں، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ میں نے بھی آپ کو ایکسپوز کرنا شروع کر دیا ہے اور میں آپ کو ثبوتوں کے ساتھ ایکسپوز کر رہی ہوں. تو ہانیہ خان، جو آپ کی چیلیں ہیں یا پھر آپ خود ہیں فیک آئی ڈیز سے، کیونکہ آپ نے ان فیک آئی ڈیز کا مجھے بھی بتایا تھا کہ آپ فیک آئی ڈیز سے چاکنگ کرتی ہیں. آپ صبح ہی صبح اٹھ کے اپنی فیک آئی ڈیز لاگ ان کر کے اسٹارٹ ہو جاتی ہیں. ان کا تو لیپ ٹاپ بھی پکڑنا چاہیے عدالت کو. اینی وے، وہ اس چیز کو کیوں نظر انداز کر رہے ہیں، یا آپ جان بوجھ کر اس چیز کو نظر انداز کرواتی ہیں جب آپ کمنٹ کرواتی ہیں یا کرتی ہیں کہ سمیرہ عزیز جو ہیں وہ کیوں اپنا اس طرح سے ایکسپوز کر رہی ہیں یا کیوں بدلہ لے رہی ہیں؟ مجھے بدلہ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے میرے لیے ایسا کیا کیا جو میں بدلہ لوں گی؟ میں صرف سچ بول رہی ہوں کیونکہ میں جرنلسٹ ہوں، ٹھیک ہے، اور سب پروف کے ساتھ بات کر رہی ہوں، کوئی ایسے ہی نہیں بول رہی ہوں. جو آپ کے ننے مننے سے تھوڑے بہت سے آپ کے لوگ ہیں جو آپ کے حمایتی ہیں، وہ اس بات کو بھی نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میرا پروفائل کیا ہے. مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ میں کون ہوں یہ اس چیز کو آپ خود اچھے سے جانتی ہیں ہانیہ خان. اس کے علاوہ آپ جان بوجھ کر اس چیز کو نظر انداز کر کے یہ ڈھنڈورا پیٹنا چاہ رہے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ ڈاکٹر عامر لیاقت سے پیسے لے لیے ہیں. ایک تو میں شواہد پیش کر رہی ہوں، ساتھ ساتھ وہ تو ایک چیز ہے جس کو بھی، جس ذی العقل شخص کو بھی میرا پروفائل پتہ چلے گا، اس کے لیے یہ بات جاننا جو ہے 2 منٹ نہیں لگے گا یہ بات جاننے میں کہ مجھے پیسے لینے کی ضرورت نہیں ہے. میرا بیک گراؤنڈ دیکھ لیجئے، میں پاکستانی ہوں ہی نہیں، تو نہ ہی میری کوئی پارٹی ہو سکتی ہے کہ میں کسی کو ووٹ بھی دینے کی اہل نہیں ہوں. میرے پاس پاکستانی نیشنلٹی ہے ہی نہیں، میں غیر جانبدار ہوں، میں باہر کی ہوں. تو یہ بات کوئی بھی کامن سینس کے ساتھ سمجھتا ہے اور لوگ سمجھ رہے ہیں، کیونکہ بہتان لگا کر جو ہے اور اس طرح کی بے فضول سی بے بنیاد سی باتیں کر مجھے غلط ثابت کرنے کے بجائے آپ ہانیہ خان ایسا کریں کہ اپنی درستگی کریں، جس طرح کہ میں نے اپنی درستگی کر لی جب میں لا علمی کی حالت میں آپ کا ساتھ دے رہی تھی. جرنلسٹوں کو ان کا کام کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا اور یہ ان کا کام ہے، لیکن اگر ان پر یہ انکشاف ہو جائے کہ وہ جو ہے ایک غلط انسان کے ساتھ ہیں تو ان کو فوراً چاہیے کہ وہ وہاں پر سٹاپ ہو جائیں. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو جان بوجھنے کے باوجود وہ اپنی غلطی کو تسلیم کرنے کے لیے اتنی جرت اور ہمت نہیں رکھتے ہیں. میں نے ایسا نہیں کیا. مجھے جیسے ہی پتہ چلا میں نے فوراً ڈاکٹر عامر لیاقت سے معافی مانگی، پرسنل بھی مانگی اور پبلکلی بھی مانگی. پبلکلی اس لیے کہ تاکہ پبلک کو پتہ چلے کہ میں غلط تھی اور اب میں اپنی تصحیح کر رہی ہوں. ڈگنیٹریز کی رسپیکٹ کرنا اگر آپ سیکھیں گے تو اس سے آپ کی اپنی شخصیت کی اچھی ترجمانی ہوگی. سوشل میڈیا میں آپ اپنے خود کے ترجمان ہوتے ہیں، اپنی پرورش کے ترجمان ہوتے ہیں، اور آپ کے والدین نے آپ کو کیسی تربیت دی ہے، آپ اس چیز کے ترجمان ہوتے ہیں. تو جناب ہانیہ ایکسپوز کا سلسلہ رہے گا جاری و ساری، اور ہمارا کام ہے، ہم جرنلسٹ ہیں، ہم کر رہے ہیں معاشرے کی صفائی. پوری دنیا ہے ہمارا وطن، دا ورلڈ از اے گلوبل ولیج. کسی کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ دوسرے کو ذلیل کرے یا کسی کو بلیک میل کرے. سو ٹل دا نیکسٹ ویڈیو،
मास्सलामा, बाय बाय।